वेलकम बैक नाज़रीन। मियाँ साहब, पहले तो मैं फरहानी साहब से सर पूछ लेता हूँ ना कि फरहानी साहब जो आपने सवाल किया था मियाँ साहब से और प्रोफेसर साहब से, जवाब मिल गया अब आपको सर? इन्होंने बहुत कम्प्रीहेंसिव तरीके से इसको कवर किया है जी, लेकिन बात जो मतलब है जिस पे कंसेंसस डेवलप हो रहा है जी, वो हमारी एज ए नेशनल थॉट प्रोसेस और जो सोच है हमारी जी, एज ए नेशन जी, इसकी तरफ चीज हुई है कि वो एक अदारे से नहीं, आपको एक जॉइंट वेंचर होगा जिसके सारे बंदे, तमाम इम्पोर्टेंट स्टेक होल्डर मिल के कोई वाया मतलब लाया अमल तैयार करेंगे तो रिस्पॉन्स जनरेट होगा। क्योंकि इलेक्शन कमीशन की जो तैनाती है, जी, ठीक है कि वो अपोजिशन लीडर और वो मतलब गवर्नमेंट मिलके करती हैं, जी, जी, चेयरमैन ये होगा, फिर वो उधर जो नॉमिनेशन है वहाँ का पूरा अमला जो है, फिर वहाँ तो पूरा सिस्टम है। क्योंकि मुझे थोड़ा सा ये अंदाजा रहा है गवर्नमेंट के पास पावर है जिसमें वो जितने भी फॉर फ्लंग एरियाज में, मुश्किल एरिया में, बलोचिस्तान की मैं बात कर रहा हूँ, सिंध की मैं बात कर रहा हूँ, उसमें आर्मी ने काफी हद तक असिस्ट किया है। इसलिए बीइंग सोल्जर मेरी ये है कि मैंने उसको सिस्टम को होते हुए अनफोल्ड होते भी देखा है। जब हमें बताया गया कि जी बंदे जो होंगे वो लॉ एंड ऑर्डर के लिए ओनली किए जाएंगे, भाई साहब पूरा सिस्टम इलेक्शन कमीशन कराएगा, आर्मी सिर्फ सपोर्ट करेगी। और उसके साथ साथ हमने जब देखा है कि उधर भी जो लोग सपोर्ट, शफाफियत की सपोर्ट है ना सर? हाँ, उसमें गड़बड़ ये आ जाती है कि फिर वो जिसमें मतलब है कि एजुकेशन का जो और दो चीजें हमारे मुल्क में गड़बड़ कर रही जी। एक हमारा, हम सिस्टम को नहीं समझ पा रहे कि हम चाहते हैं कि अमेरिकन या जैसा बरतानिया में डेमोक्रेसी है वो वाला सिस्टम ले आएंगे, वेस्ट का ले आएंगे। तो पहले मुझे ये बताया जाए कि जो एजुकेशन के ऊपर हमने क्या किया है जी। क्या हमारे लोग जो वोट डालने जाते हैं जी, जिनके मतलब अगर आप एक प्रोफेसर साहब बैठे हुए हैं, मैं बैठा हूँ, आप बैठे हुए हैं जी, अगर लेबर के 4 बंदे हैं जी, जो बिल्कुल अनपढ़ हैं, वो चारों बंदे उनको साथ उनको और पॉवर्टी भी है, आप उन 10 बंदों को एक तरफ ले जाते हैं और आप हमारा सबका वोट 4 के 4 का 0 हो जाएगा। और जो अनपढ़ 4 बंदे हैं ये सिस्टम ही है। और वो क्यों है कि पॉवर्टी भी है और इजीली जो उनको आप मैनिपुलेट कर सकते हैं। जी, सिस्टम को आपको करने के लिए जुडिशरी को भी स्ट्रॉन्ग करना होगा, एजुकेशन सिस्टम को भी स्ट्रॉन्ग करना होगा। वही बात कर रहे हैं जो प्रोफेसर साहब कर रहे हैं कि एक इदारे से नहीं सबसे होना। मियां साहब आप कुछ पूछना चाह रहे थे सर? मियां साहब जी, जिस तरह से ब्रिगेडियर साहब ने मेरे पेशरो और प्रोफेसर साहब ने फरमाया है ना, देखिए ना, मैं ये नहीं कहता कि किसी एक इदारे, भाई शुरुआत कहाँ से, शुरुआत जो आपको करनी है वो इलेक्शन कमीशन के इदारे से, और उसके बाद आपका पार्लियामेंट, उसके बाद आपकी जुडिशरी आ जाती है, फिर वो आपके बाकी सारे सिस्टम। देखें ना, अब ये बात, अगर इसको बात को मैं और ओपन करना चाहूं तो ये मामला ये है कि आपके ना तो एजुकेशन की, जिस तरह से ब्रिगेड साहब ने फरमाया, ना एजुकेशन की पॉलिसी है, ना आपके पास हेल्थ की पॉलिसी है। एक ज़राई मुल्क है, आपके पास ज़राअत की कोई पॉलिसी नहीं है। आपके ये तभी मुमकिन है जब आप अहल तरीन, देखें ना, ये मुमकिन, ये आखिरी बात है कि देखे ना, एक ज़राई मुल्क है जिससे आपको, जिसने आपको तरक्की देनी है, अब उस मुल्क में आपकी ज़राअत की जामिया पॉलिसी नहीं है, कैसे आप तरक्की करेंगे? तभी मुमकिन होगा जब आपका पार्लियामेंट में ऐसे लोग जो अहल तरीन लोग हो वो पहुंचाएंगे। जब वो पार्लियामेंट को मजबूत करेंगे वहां से सारे इदारे मजबूत होंगे। ये मैं कहना चाहता हूं, शुरुआत वहां से होगी इलेक्शन कमीशन के इदारे से। थोड़ा क्वेश्चन ऐड कर देता हूं, फिर आप अपना बता दीजिएगा प्रोफेसर साहब। ज़राई मुल्क की बात की है मियां साहब ने, अभी सैलाबी सूरत हाल जो बनी हुई है इसमें मैंने थोड़ा सा बात करना चाह रहा था प्रोग्राम के एंड में ही। तो क्या सैलाबी सूरत हाल में बहुत ज़्यादा जो है ना तखमीना लगाया जा रहा है, नुकसानात बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, ज़राअत का सबसे बड़ा नुकसान है, सबसे बड़ा जो अब हमें कॉन्सिक्वेंसेस देखने को मिलेंगे ज़राअत के हवाले से और ये फूड के हवाले से, ये चीज़ें हमें बहुत देखनी है मसाइल। प्रोफेसर साहब, क्या इसको फिर हिकमत अमली अपनाएगी हुकूमत, किस तरीके से इसको हम हैंडल कर पाएंगे? जी, अगर आप इजाज़त दे दें तो थोड़ी सी जो पहले गुफ्तगू हो रही उस पर मैं थोड़ी सी अपनी राय दे दूँ। जी, और ये है जी, जो हमारे पाकिस्तान के हालात हैं जी, ये एक जो हालात है ना जी, ये एक एवोल्यूशन है, इर्तका है। और अभी पाकिस्तान को आज़ाद होने, पाकिस्तान की आज़ादी के बाद जो मामलात आगे चल रहे हैं ना जी, वो हमारे
کیونکہ حالات اتنے خراب تھے وہ ابھی تک کنٹرول میں نہیں آیا. اور اس میں آپ یہ بھی نہ بھولیے کہ دنیا میں جو ایک ریس لگی ہوئی ہے, جو سپر پاورز جو ہیں انہوں نے بانٹ لیا ہے دنیا کو, وہ بھی معاملات جو ہیں ہمارے ملک میں ان کی بھی اثرات موجود ہیں. تو اس کو اب پاکستان میں ان مشکل حالات میں پاکستان سروائیو کر رہا ہے, یہ اللہ کا بہت بڑا فضل اور کرم ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو یہ ارتقائی معاملات طے ہو رہے ہیں اور جو ایولیوشن چل رہا ہے, یہ وقت کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ یہ ٹھیک ہو جائے گا اور معاملات اپنی اپنی جگہ پر ٹھیک پہنچ جائیں گے. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ جو میں آپ سے عرض کرنا چاہ رہا تھا کے حوالے سے سیلاب کے حوالے سے تھوڑا سا بتا دیں. ایک سیکنڈ صرف میں بتانا چاہتا ہوں جی, جو جمہوریت کے حوالے سے بات ہے سر, جو ملک میں یہ جو حالات آپ جمہوری معاملات جو کہہ رہے تھے, تو جمہوریت جو ہے اس کی کامیابی کے لیے جن چیزوں کا ہونا ضروری ہے وہ موجود ہونی چاہیے. مطلب پولیٹیکل کانشیسنس بہت ضروری ہے, ایجوکیشن بہت ضروری ہے, مالی معاملات کسی ملک کے مستحکم نہیں ہوں گے تو وہاں جمہوریت نہیں چل سکتی اور وہاں خراب حالات مسائل پیش آئیں گے. تو وہی ہو رہا ہے اور اس میں انشاءاللہ وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں ٹھیک ہوں گی اور مجھے امید واثق ہے کہ وہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی. اب آ جائیے سیلاب کی طرف. جی سیلاب کی جو صورتحال ہے جی, وہ پورا ملک اس میں ڈوبا ہوا ہے. اور لیکن اس میں ایسا ہوتا ہے کہ جی یہ تو کوئی, میں نے پچھلے پروگرام میں بھی شاید تھوڑی سا ذکر کیا تھا کہ دیکھیں جی اس پہ تو آپ کو پوری پلاننگ کرنی چاہیے کہ آخر 2-4 سال کے بعد جب یہ معاملات ہوتے ہیں اور لوگ بے گھر ہوتے ہیں, وہ تو لانگ ٹرم کی تو بات ہے. شارٹ ٹرم میں کیا کرے, شارٹ ٹرم میں تو جی بس جو اس طریقے سے جو حالات بنے ہوئے جی, دیکھیے جی فصلوں کا حال بہت برا ہے, ختم ہو گئی ہیں. سبزیاں آپ کہاں سے کھائیں گے, جو آپ کی گندم, چاول, چنا, جوار, باجرہ, مکئی, روٹی, یہ سب ڈیفیکلٹیز آپ کو آئیں گی. لیکن قوموں کی زندگی میں یہ معاملات آتے رہتی ہیں اور اس کو شفافیت کے ساتھ گورنمنٹ جو کام کر رہی ہے اور اس کو کرنا چاہیے اور اپنے عوام کو اعتماد میں لے کر جو ہے ان کی بھلائی کے لیے, ان کی آباد کاری کے لیے, ان کو سہولتیں دینے کے لیے پوری کوشش نہ صرف حکومت کو بلکہ ہر پاکستانی کا فرض ہے کہ ایمانداری کے ساتھ مخلص ہو کر اپنے ان بھائیوں کی مدد کے لیے ہم سب نکلیں. اور حکومت کا فرض زیادہ بنتا ہے کہ وہ اس میں زیادہ ہمت سے کام لے. اچھا بریگیڈیئر صاحب, سر میں اس میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں, جو سیلابی صورتحال بنی ہوئی ہے اب اس وقت جو رائٹ ناؤ سچویشن ہے, علی پور والی سائڈ پہ بات کی جائے یا بات کی جائے ہم ملتان والی سائڈ پہ بات کی جائے, جلال پور والی سائڈ پہ, وہاں پہ پاک فوج بھی وہاں پہ ریسکیو کرنے کے لیے پہنچ چکی ہے ہنگامی صورتحال میں. آپ مجھے یہ بتائیں کہ جو ہماری سول ایڈمنسٹریشن ہے, کیا ان کو نہیں تیار اتنا رہنا چاہیے کہ ان معاملات کو انہیں بھی دیکھنا چاہیے؟ جب کوئی ہنگامی صورتحال بنتی ہے سر, تو سول ایڈمنسٹریشن کیا رول پلے کرے اس میں سر؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آرمی کیونکہ اس کے منظم قسم کا ہمارا ایک وہ ٹریننگ کا شیڈیول ہے جس میں ہماری کور آف انجینئر بھی ہے اور ریگولرلی ہم اس کو مطلب ہے کہ رکھتے ہیں. اور یہ میرا خیال ہے کئی ڈیکیڈ سے ان کی کیپیبلٹی ہم نے بڑھائی نہیں ہے. جو سول سیٹ اپ ہے اس کی کیپیبلٹی ہم اس کو بڑھانے میں کامیاب نہیں ہوئے کہ وہ اتنی کیپیبل ہو کہ فلڈ کے اوپر اس طرح کی چیز. رابطہ ہمارا منقطع ہو گیا ہے. میں سر آخری 1-2 منٹ کا جواب آپ سے لوں گا. میاں صاحب صرف مجھے اس میں بتا دیں کہ انٹرنیشنل امداد اور کی بات کی جا رہی ہے, آئی ایم ایف نے بھی آنا ہے اگلے مہینے تک میرے خیال میں, کیا اچھا پیکج بن جائے گا عوام کے لیے؟ مجھے اتنا بتا دیں. بات یہ ہے کہ ہمیں ایک تو یہ ہے کہ انٹرنیشنلی اپیل کرنی چاہیے گورنمنٹ کو, اور کہ جی اس وقت ہمارا ملک سب سے زیادہ دنیا میں اگر سیلاب کی زد میں سب سے زیادہ ہے تو وہ پاکستان ہے. اور آپ کا دیکھیں نا کلائمیٹ چینج جو ہے اس کے سب سے زیادہ جو ہے افیکٹی جو ہے جو ملک ہے وہ پاکستان ہے. اور اس کے اوپر بھی یہ دیکھیں کہ ہندوستان نے آبی جارحیت کر پاکستان کے ساتھ کر, سر اچھا پیکج عوام کے لیے بن پائے گا پروگرام کا وقت ختم ہونے پر, یہ بتا دیں سر. بس یہ بن سکتا ہے جی, یہ بالکل بن سکتا ہے. گورنمنٹ کو اس پہ خاص آئی ایم ایف تو وہ بھی آپ کے ساتھ کرے گا, لیکن اس کو انٹرنیشنلی اپیل ہمیں کرنی چاہیے کہ پاکستان کے اندر تباہ کاریاں جو سیلاب کی تباہ کاریاں اس کے لیے انٹرنیشنل اپیل ہمیں کرنی چاہیے, سارے پوری دنیا سے کرنی چاہیے کہ پاکستان
पाकिस्तान इस वक्त किस धाने पे पहुंच चुका ठीक है है। और लोगों की तो सारी की सारी अमलाक आगे से जो है वो तबाह हो चुकी है। और पाकिस्तानी कौम को, आखिरी बात यह है कि पाकिस्तानी कौम को भी अपने भाइयों के साथ खड़े होना चाहिए, ये बड़ी जरूरत है। थैंक यू सो मच सर, आपका पॉइंट आ गया। थैंक यू सो मच मियां अब्दुल वहीद साहब, प्रोफेसर साहब आप तशरीफ रहे, बहुत शुक्रिया। ब्रिगेडियर साहब हमारे साथ हैं। नाज़रीन, क्रक्स ऑफ द प्रोग्राम ये है कि हमने एक डिटेल थोड़ा हीटेड जो डिबेट हमने की वो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के हवाले से बात की। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ही एक रियासत को जो है वो कामयाबी पे गामजन करती है। सबने अपनी एक राय दी, मेरी भी एक मौदबाना राय है। मेरे ख्याल में एक कलेक्टिव रिफॉर्म्स के अलावा हमारी एक इंडिविजुअल रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। हमें बातौर पैट्रियोट अगर एक शख्स एक ज़ाती तौर पर अपने आप को सही करने की कोशिश करे तो मेरे ख्याल में वो एक मिसाल है कि जैसी अवाम वैसे हुक्मरान। अवाम अपने आप को ठीक करे, हुक्मरान भी इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होने का है। अपने मेज़बान उमर शरीफ लिगारी को इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह कल आपसे फिर मुलाकात होगी। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।